हेलो स्टूडेंट्स। आज एक वीडियो क्लिप आपके लिए है जो 12th क्लास के बच्चों के लिए है। हमारा टॉपिक इस वीडियो क्लिप का जो है ये कोल्ड वार के रिलेटेड है, जो हमारे 12th की पॉलिटी साइंस का सबसे पहला ही चैप्टर है। इसमें जो अब हम आज पढ़ने जा रहे हैं सब टॉपिक जो है सुपर पावर ब्लॉक्स ऑफ द कोल्ड वार। बच्चों, जैसा कि आप जानते हो कि ये लेसन जो हम पढ़ेंगे तो पढ़ने के बाद जो है हम क्या क्या जानेंगे, इस को पढ़ने के बाद हम इस अहल हो जाएंगे कि हमें जो ब्लॉक्स ऑफ द कोल्ड वार है ये क्या थी, इनके अलायंस कंट्रीज़ क्या थी, टेंशन्स क्या थी, या हमारे जो ये ब्लॉक्स बने ये क्यों बने गए, और इनके जो आइनास जो थे वो कहाँ कहाँ था, इन्होंने जंगें कहाँ लड़नी, किस किस फील्ड में लड़नी। चाहे तो आप जानते हो कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका एंड सोवियत रशिया became two superpowers. The Cold War was a state of political and military tension after the World War II between the powers in Western blocs, the United States, its NATO alliance, and others, and powers in the Eastern blocs, the सोवियत यूनियन जो था। बच्चों, जैसा कि आप जानते हो हमारा अमेरिका एंड सोवियत रशिया जो थे वो दो सुपर पावर ब्लॉक बने। जैसे कि हमारा वर्ल्ड वार सेकंड हुआ था जिस पे बम गिराए गए, जिस पे बहुत लड़ाई लड़े, पूरे ममालिक जो है उसमें इन्वॉल्व हो गए थे। जैसे ही वो ख़त्म हुआ तो उसके बाद ये ब्लॉक बनने शुरू हो गए। आपको ये कुछ शक्लें दिखती हैं, ये जो डिस्ट्रक्शन हुई थी, तबाही हुई थी इस वर्ल्ड वार सेकंड में। तो ये जो आप फिर से देखते हैं कि आर्मी वगैरह ये डिस्ट्रक्शन है, जो तबाही हुई थी, जो जंग में जाने ज़ाया हुई थी, कितनी इसकी जो है वो हमारे घरों सिटीज़ जैसे वर्ल्ड वार सेकंड में दो बम गिराए थे जापान की दो सिटीज़ पे। तो वो टोटल आज तक विजिटेशन उस जगह पे नहीं आई है। तो उसके बाद जैसे ही ये जो जंग ख़त्म हो गई तो फिर उसके बाद जो है क्या बना, दो ब्लॉक्स बने, क्यों बने। तो इसके लिए क्वेश्चन जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं, दैट इज़ व्हाट लीड टू द इमरजेंस ऑफ द बाइपोलर वर्ल्ड। क्या कौन सी चीज़ें जो थी हमारी, क्यों ये ज़रूरत पड़ी कि दो बनाए गए ब्लॉक, व्हाट वर द अरीनाज ऑफ द कोल्ड वार बिटवीन द टू पावर्स ब्लॉक, और ये जो दो पावर ब्लॉक क्यों ज़रूरत पड़ी, और ये दो पावर ब्लॉक कहाँ कहाँ कैसे कैसे इनका फील्ड कहाँ था, इनके मैदान जहाँ पे लड़ा गया तो क्या था। जैसे एमरजेंस ऑफ भाई पोलर वर्ल्ड, क्या हो गया कि टू सुपर पावर्स एक्सटेंडेड दियर आवन स्पीयर्स। अब जो दोनों हमारे अमेरिका और सोवियत यूनियन जो थे, दो सुपर पावर थी, इन्होंने एक्सपेंड किया अपना स्पीयर, जो अपना कहाँ तक दायरा, इन्होंने अपना दायरा बढ़ाना शुरू कर दिया ऑफ इन्फ्लुएंस इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। पूरी दुनिया कायनात है, इन दो सुपर पावर्स ने अपना वो बढ़ाना शुरू किया, अपना दायरा बढ़ाना शुरू किया। It it divided the world into two alliances, namely Western and Eastern alliances, headed by the US and Soviet Union respectively. तो फिर क्या हुआ कि जो दो सुपर पावर बड़ी ताकतें थी, इन्होंने दो जो है वर्ल्ड इंटू टू अलाइंसेस, मतलब एक तो अपना जोड़ बनाया, डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ अपना राब्ता बढ़ाया, अपनी दोस्ती बढ़ाई, और पूरा वर्ल्ड जो है दो हिस्सों में बट गया, वेस्टर्न एंड ईस्टर्न अलाइंसेस, एक मगरबी और मशरकी, जो जिनके साथ कंट्रीज़ बटी गई
headed by the US and Soviet Union respectively. دونوں نے ایک کا جو لیڈ کرنے لگا وہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ تھی، دوسرا سوویت یونین ریسپیکٹولی. یہ دونوں جو تھے روس، رشیا اور امریکہ، دونوں ان دو بلاکوں کے جو ہے یونائٹڈ اسٹیٹ ویسٹرن بلاک بنا اور سوویت یونین جو ہے وہ رشیا، روس جو ہے وہ ایسٹرن مشرقی بلاک بنا. پھر دا اسمالر اسٹیٹس ان alliance got the promise of protection of weapons and economic aid against their local rivals. Hence they remained tied to its protective superpowers to limit influence of other superpower and its alliance. تو کیا ہوا اس میں؟ جو چھوٹے ملک تھے، جو چھوٹی اسٹیٹس مینز ملک جو تھے، وہ ان کے ساتھ اس وعدے پر جڑے کہ بڑے ملک جو ہے یونائٹڈ اسٹیٹ اور رشیا جو ہے الگ الگ سے، جو ان کا الائنس تھا یونائٹڈ اسٹیٹ کا، اور دوسرا جو وہ روس کا جو الگ سے وہ اپنا ان کا الائنس تھا، ان کا گروپ تھا مشرقی اور مغربی گروپ جو تھا ویسٹرن اینڈ ایسٹرن الائنسز. انہوں نے اپنے جو اپنے الائنسز تھے ان کو بولا کہ آپ کو پروٹیکشن ہم دے دیں گے، آپ کی اکانومی کو بڑھائیں گے، ہم جو بھی آپ کو لگے گا وہ ہم دیں گے، اور جو آپ کے ساتھ لڑے گا ان کو ہم بڑھنے نہیں دے گا. دیئر لوکل رائیولز ہینس دے ریمین ٹائڈ ٹو اٹس پروٹیکٹیو سپر پاورز ٹو لمٹ دا انفلوئنس آف ادر سپر پاورز اینڈ اٹس الائنس، تاکہ ان سے آگے کوئی ان کا حریف جو ہے وہ بڑھے نہیں. تو اس طرح سے وہ اپنے سپر پاور کے ساتھ ملے رہے. اب ہم آگے دیکھ لیں گے کہ وہاں اریناز کہاں کہاں تھے، کہاں کہاں ان کے میدان، کس کس فیلڈ میں انہوں نے جو ہے وہ کیا کیا. جیسے کرائسس اینڈ وار اکرڈ بٹوین الائنسز، کیا ہو گئے؟ وار ہوا، جنگ ہوئی، جنگ ہونے لگی، زبانی جنگ ہونے لگی. الائنسز سسٹمز بٹ ڈڈ ناٹ کراس سرٹن لمٹس، لیکن بہت سارے شوٹس انہوں نے کیا کیا، بہت زیادہ انہوں نے کرنا چاہا، لیکن وہ ایسا جنگ نہیں کرتے، وہ جنگ نہیں کی انہوں نے. مینی لائفز ور لاسٹ، جنگ ہوئی بھی تھی، جنگ ہوئی تو اس میں بہت سی جانیں ضائع ہو گئی. لاسٹ ان کوریا میں، ویتنام میں اینڈ افغانستان. بٹ دا ورلڈ واز سیپریٹ فرام نیوکلیئر وار اینڈ گلوبل ہاسٹیلٹیز. تو کیا ہو گیا کہ مینی لوگ وہاں جنگیں جو ہوئی تھی اس سے پہلے کوریا، ویتنام، افغانستان میں بہت سی جنگیں ضائع ہوئیں، بٹ ورلڈ واز سیپریٹ فرام نیوکلیئر وار ان گلوبل ہاسٹیلٹی. اتنا ہو گیا کہ گلوبل وار، تمام ملک جو ہے اس جنگ میں شروع ہو گئے، پورے گلوبلی جنگ ہوا اور دشمنی بھی شروع ہونے لگی. مطلب ہر بلاک میں، ہر ملک میں جنگیں ہونی شروع ہو گئی. دا کولڈ وار لیڈ ٹو دی سیورل شوٹنگس وار. اور پھر کولڈ وار جو تھا یہ ایک جنگ نہیں تھی، صرف باتوں کی جنگ تھی، ایک شوٹنگس اس میں تھے، سلوگنس تھے ہوئے، بٹ اٹ ڈڈ ناٹ لیڈ ٹو اندر ورلڈ وار ڈسپائٹ ڈائریکٹ کنفرنٹیشن ان کوریا. اس میں وہ آگے تیسری جنگ، عالمگیر جنگ نہیں ہوئی، حالانکہ دشمنی ہوئی کن کے ساتھ؟ ان کوریا کے ساتھ. کب؟ 1950 اور 53 کے برلن میں 1958 سے 1962، اور کانگو میں دی ارلی 1960s. تو آپ کو کیسا لگا ویڈیو؟ اگر آپ کی کوئی کوئری ہوگی، کوئی کوشچن ہوگا تو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں. تھینکس.